नाजरीन, सच्ची पक्की बात के साथ अहमद मंसूर का सलाम। तीन जो इस वक्त पाकिस्तान के बड़े चैलेंजेस हैं, उसमें जो सबसे पहले है वो है सियासी अदम इस्तेहकाम। और जो इकॉनमी की सूरत हाल है वो इससे जुड़ी तो है, लेकिन इस वक्त बहुत ही तेज़ी से ख़राब हो रही है। और अब सब तवज्जो, सब नज़रें इसी जानिब हैं कि सब कुछ तो हो गया जो होना था, दिसंबर भी आ गया और मामलात आगे बढ़ने चाहिए लेकिन नहीं बढ़ रहे इकॉनमी के हवाले से ख़ास तौर पर। और तीसरी जो चीज़ है वो वही जो हमारी सिविल मिलिट्री रिलेशंस और सारे मामलात इस तरह जैसे चलते आए थे माजी में। तो नाजरीन, जो सियासी अदम इस्तेहकाम से जो जुड़ा सबसे बड़ा मामला है वो है इमरान खान साहब और उनका जो आखिरी जो फ़ैसला सामने आया था पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमतों के हवाले से। इसमें बड़ी खबर ये है कि अभी तक कोई पेशरफ्त इमरान खान साहब की तरफ से तो नहीं हुई, लेकिन इस सारे मामले में जो मुस्लिम लीग नून है, जो इस वक्त ड्राइविंग सीट पर है वफाक में और बाकी सारे फैसले भी वही कर रहे हैं, उसमें जो नवाज शरीफ साहब हैं उनकी एक मशावरत सामने आई है और ये खबर सामने आई है कि पंजाब हुकूमत से जान छुड़ाने की कोशिश उनकी तरफ से भी हो रही है कि कहीं पंजाब हुकूमत भी गले ना पड़ जाए, जिस तरह उन्होंने वफाकी हुकूमत को अपने सर लिया इमरान खान से जान छुड़ाने के लिए और आज उनके गले पड़ी हुई है। बज़ाहिर तो वो ये कह रहे हैं कि हमने मुल्क के वसी तर मफाद के लिए किया था, लेकिन आप देख सकते हैं कि जो इकॉनमी की सूरत हाल है वो कंबल जान छुड़ाता नज़र नहीं आ रहा। तो इस वजह से ये जो उनकी मशावरत है, ये ख़बर सामने आई है कि नून लीग अब ये चाह रही है कि अगर इमरान खान साहब पंजाब हुकूमत ख़त्म करते भी हैं, तहलील करते हैं असम्बलियाँ जिसके अभी इम्कान तो नहीं है, तो उसको अभी लेने के लिए वो कोई ऐसी गेम ना करें कि तहरीक अदम एतमाद आ जाए वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही के ख़िलाफ़। तो नून लीग इससे जान छुड़ाती नज़र आ रही है कि कहीं पंजाब गले पड़ गया तो अगले 7-8 महीने में, अभी तो सिर्फ वफाक की जिम्मेदारी, जो वफाक में इस वक्त मामलात ख़राब हैं गवर्नेंस के, इकॉनमी के, वो गले पड़े हुए हैं, तो पंजाब भी गले ना पड़ जाए। तो ये खबर है और इसमें जो आसिफ अली जरदारी का जो मशवरा है उसी को उन्होंने आगे रखा हुआ है कि परवेज़ इलाही को चलने दिया जाए। अगले इलेक्शन जब भी होते हैं परवेज़ इलाही रहें, सारा जो वज़न है इस गवर्नेंस का, नाकामियों का, जो इस वक्त प्रॉब्लम्स में है वफाक में भी और पंजाब में, कम से कम पंजाब की हद तक वो परवेज़ इलाही और पीटीआई उसमें शेयर होल्डर रहे। ये ना हो कि वो और इसमें मकबूल हो जाए, मुकम्मल तौर पे अपोजिशन में आ जाए, सारी जो हुकूमत और गवर्नेंस का जो बोझ है वो पीडीएम पे और ख़ास तौर पे नून लीग पे आ जाए। तो ये एक डेवलपमेंट सामने आई है। तो इसमें हमें आने वाले दिनों में अब ये लग रहा है कि पंजाब में शायद तब्दीली ना आए, परवेज़ इलाही ही रहें या पीटीआई के पास ही रहे। नून लीग पंजाब की हुकूमत लेने के लिए कोई उसको जल्दी हमें नज़र नहीं आ रही इस वक्त। इसी तरह पे यकीनी तौर पे खैबर पख्तूनख्वा की भी सूरत हाल है। ये एक बात जो है सियासी अदम इस्तेहकाम के हवाले से वो ये सामने आई है और उससे आप देख सकते हैं कि मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम आने वाले दिनों में ख़त्म होता नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि किसी भी सियासी जमात की जो इस वक्त सिमत है वो वाज़ेह नहीं है। कोई भी अब ओनरशिप लेने पे तैयार नहीं हो रहा इस निज़ाम की जो ज़मीन बोझ से एक तरह से हो चुका है, जुड़ा हुआ है इकॉनमी से। और इकॉनमी की जो सूरत हाल उस पर मैं आपको बता दूं कि अब हुकूमत कुछ जो इकदामात हैं वो अब ज़ेर गौर हैं इस्लामाबाद में, जो फैसला साज कुव्वतें हैं उनके अंदर। तो उससे ये ज़ाहिर हो रहा है कि पाकिस्तान की जो माशी सूरत हाल उससे भी बदतर हो चुकी है जो बताई जा रही है। अगर ये इतलात ठीक हैं तो, क्योंकि इसमें एक दफ़ा फिर ये बात सामने आ रही है कि जो फॉरेन करेंसी अकाउंट्स हैं बैंक्स में उनको ऑन होल्ड किया जाए, और जो पाकिस्तानी करेंसी में तो अगर आप कुछ निकलवाना चाहते हैं उनका जो रेट है, कन्वर्जन रेट, उसके मुताबिक वो तो आप ले लें, लेकिन आप फॉरेन करेंसी को ट्रांसफ़र कहीं नहीं कर सकते। इसी तरह जो फॉरेन एक्सचेंज के जो डीलर्स हैं उनको भी 1 साल के लिए बंद करने की तजवीज़ सामने आई है,
کیونکہ ملک میں یقینی طور پہ اس وقت جو ڈالرز ہیں وہ نہیں ہیں, سب کو پتہ ہے, یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. تو یہ تجویز آئی ہے کہ بینکوں کے ذریعے ہی جو ایکسچینج ریٹ ہے وہ کنٹرول کرنے کی کوشش کی جائے. یہ بھی کوئی اچھا شگون نہیں ہے اکانومی کے حوالے سے. پھر وہ جو سطحی اور روایتی طریقے ہوتے ہیں کہ دکھایا جاتا ہے کہ ہم بڑی کوششیں ہم نے کر رہے ہیں اکانومی کو اور جو ملک کے معاملات کو ٹھیک کرنے کے لیے, اس میں وہی بات آ جاتی ہے کہ مارکیٹس کو آپ 6 بجے شام کو بند کر دیں, انرجی کرائسس کا بھی بچ جائے گا معاملہ, اور باقی پیٹرول کی کمی جو اس کو کرنے کے لیے گاڑیوں کے استعمال پہ پابندی, یہ وہ چیزیں ہیں, یہ اقدامات ہیں, یہ روایتی ہیں, ان کا کوئی امپیکٹ تو نہیں آئے گا, لیکن یہ بھی زیر غور ہیں. اس میں یہ بھی زیر غور ہے کہ جو ہمارے جو فورن ٹرپس ہوتے ہیں قومی سطح پہ حکومتوں کے, وہ بند کر دیے جائیں. اس سے بھی کوئی فرق تو نہیں پڑے گا, لیکن یہ تمام اقدامات آنے والے دنوں میں ہمیں سامنے آ سکتے ہیں. گو $1 ارب کے جو سکوک بانڈز کی ادائیگی دسمبر میں ہونی تھی وہ کی ہے, لیکن اس کے باوجود جو ادائیگیوں کا توازن ہے وہ اس وقت بری طرح بگڑا ہوا ہے اور بہت ہی پریشان کن صورتحال ہے. حکومت جو ہے, جو بھی جس کی بھی ہے, اس کو سب کو سپورٹ کرنا ہوگی, ورنہ نقصان سب کا ہوگا. یہ نقصان نہ صرف نواز شریف کا ہے, نہ صرف یہ عمران خان کا ہے, نہ صرف یہ آصف علی زرداری کا ہے, ہماری اسٹیبلشمنٹ کا ہے, عدلیہ کا ہے, میڈیا کا ہے, ہم سب کا ہے. تو بہت پریشان کن ایک ایمرجنسی کی صورتحال بنتی نظر آ رہی ہے, اور اس سے کیسے نمٹیں گے یہ ابھی اس سوال کا کوئی جواب ابھی سامنے نہیں ہے. اور آخری جو اس کو خبروں کے حوالے سے جو وائنڈ اپ کریں, جو آج لیٹسٹ ایک خبر آئی, کابینہ کے اجلاس میں سرکولیشن کے ذریعے سمری منظور ہوئی ہے, جو لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید اور لیفٹیننٹ جنرل اظہر عباس نے جو ریٹائرمنٹ لی تھی اس کی منظوری کے حوالے سے. جو لیفٹیننٹ جنرل اظہر عباس کی ریٹائرمنٹ تو فل فور جیسے انہوں نے ریکویسٹ کی تھی کہ وہ کنٹینیو نہیں کرنا چاہتے 29 نومبر سے پہلے, تو وہ ان کا ہو گیا. لیکن اس میں ایک تھوڑی حیران کن سی اس میں خبر یہ ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کی جو ریٹائرمنٹ ہے وہ 10 دسمبر سے منظور ہوئی ہے. تو یہاں پہ آ کے کچھ سوالات ہیں جو سامنے آئے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید صاحب جو ہیں وہ شاید ان کی کوئی خواہش اس طرح نہیں تھی جانے کی, انہیں کہا گیا کہ آپ جائیں, ورنہ تو پھر ان کی بھی فوری طور پہ اسی طرح ہو جاتی جیسے لیفٹیننٹ جنرل اظہر عباس کی جو ریٹائرمنٹ ہے. یہ ٹیکنیکل ایشوز ہیں, ہو سکتا ہے کچھ کام ایسے پینڈنگ ہوں جو پورے کرنا ہوں, لیکن بہرحال یہ ایک خبر ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید ہیں وہ 10 دسمبر کو ریٹائر ہو رہے ہیں, اس کی منظوری ہوئی ہے. اور باقی جو معاملات ہیں, آج جو پاکستان اور انگلینڈ کا ٹیسٹ ہے راولپنڈی کا, اس کا نتیجہ بھی آ گیا, اور انگلینڈ کو آخر میں ہم جاتے جاتے مبارکباد دیں. بہت بڑا انہوں نے اس کھیل کو, ٹیسٹ کرکٹ کو دلچسپ بنانے کے لیے ایک بڑا فیصلہ کیا تھا اپنی اننگز ڈکلیئر کرنے کا, ورنہ عام جو ٹیمیں ہوتی ہیں جن میں حوصلہ نہیں ہوتا, اور خاص طور پہ ہم پاکستان کی اگر اگزامپل لیں, ہم نے تو بالکل بھی حوصلہ نہیں تھا. جس طرح آخری دن کھلاڑیوں نے سکور کو چیز کرنے کی بجائے ہم ڈرا کی جانب جانے کی کوشش کی, اور وہ جب آپ اندر سے ہار چکے ہوں کہ آپ نے ڈرا کرنا ہے تو اس کا رزلٹ یہی آتا ہے کہ پھر آپ ہار جاتے ہیں. یہی ہوا. تو بہرحال انگلینڈ کو مبارکباد, اور پاکستان کے لیے اگلے جو کراچی ٹیسٹ اور ملتان ٹیسٹ کے لیے نیک تمنائیں. اسی کے ساتھ آج کا وی لاگ ہم ختم کرتے ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.